बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं नासिर खान और आप देख रहे हैं आमिल नासिर खान यूट्यूब चैनल। इस चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। एक आमिल है जिसका नाम है शाह हुसैन। वो लोगों को एक तो बहुत ही अजीब तरीके से गुमराह कर रहा है, दूसरा वो लोगों को इस तरह गुमराह कर रहा है, तुम लोगों के साथ जो परी के नाम पे फ्रॉड करके बाहर के लोगों को ये कहते हो कि जो मैं परी तुमको भेजूंगा, जो परी तुमको ट्रांसफर करूंगा, ये तुम्हारे कफील को तुम्हारे ताबे कर देगी, तुम्हें पैसा ला के देगी, तुम मुझे इतना पैसा भेजो, मैंने इसका ये करना है, मैंने उसका ये करना है। आप लोगों से ऑनलाइन परी के नाम पे पैसा मंगवाते हो, फिर उन लोगों को ये आप कहते हो आपका आईडी कार्ड उनके पास है, आपके नंबर उनके पास है, और कभी आप अपनी वीडियो बना रहे हैं कि मदीने की वादी के अंदर, मदीने के अंदर कबूतर चौक के अंदर, खाना काबा के पास आप बनाते हैं। तो मुझे ये बताएं कि जिस बंदे को आप कोई सेब वाला अमल देते हैं, तालों वाला अमल देते हैं, तस्बीह पे कुछ बताते हैं, तो मैं आप लोगों से ये गुजारिश करता हूं कि इस तरह के फ्रॉडी आमिल से आप बचें, इस तरह के फ्रॉड से आप बचें। और मैं बिलखुसूस आप लोगों को कहता हूं कि मैं 100% नहीं, 200% बल्कि 10,000% डंके की चोट पे और इस यकीन के साथ ये बात कहता हूं कि दुनिया में आज तक कोई ऐसी परी नहीं बनी, दुनिया में आज तक कोई ऐसी परियों की मलिका नहीं आई जो लोगों को दौलत ला के दे। कोई ऐसी परी नहीं आई जो पैसों के साथ ट्रांसफर होती हो। कोई ऐसी परी नहीं आज तक आई कि जो आपको सोना ला के दे, जो आपको ये चीजें ला के दे। फिर ये आमिल जब इनसे पैसे लूट लेता है, आगे पैसों का डिमांड करता है, तो वो जब पैसे नहीं देते फिर ये उनको धमकियां देता है, फिर ये उनको बुरा भला कहता है। तो एक भाई ने मुझे ये कहा कि आप इसके ऊपर एक वीडियो बना के दे, क्योंकि इसने मुझसे परी के नाम पे बहुत सा पैसा लूट लिया है। इसने मुझसे इस चीज के ऊपर पैसा लूट लिया है कि मैं तुम्हें परी भेजूंगा, ये परी तुम्हारा काम करेगी। फिर इसको और कहा कि मैं तुम्हारे लिए ये कर दूंगा, मैं तुम्हारे लिए वो कर दूंगा। तो इसलिए इस तरह के आमिलों से, ये तो एक आमिल एग्जाम्पल आपके सामने रखा है, ये एक एग्जाम्पल है। इस तरह के ना जाने कितने आमिल इस पूरी दुनिया के अंदर बस रहे हैं। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है, एक तो इस तरह के आमिल का बाइकॉट करें, दूसरा इस तरह के आमिलों के चैनल को न देखें। तो ये इसका चैनल है और ये इसका आपको सामने मैंने कट्ठा छट्टा खोल के रख दिया है। इस तरह के आमिल और इस तरह के और जितने भी आमिल हैं, इनसे आप बचें। और अगर ये आमिल आपको धमकी दें तो इनकी धमकी से बिल्कुल भी न डरें। अगर ये कुछ करने के काबिल होते, इतनी इनके अंदर सलाहियत होती, तो ये खुद को शाह या खुद को इस तरह करके ये नाम बदनाम न करते। तो इसलिए इस तरह के चैनल आपके सामने आए तो इनसे बिल्कुल इस तरह का बाइकॉट करें कि आपको खुद पता लग जाएगा, बल्कि लोगों को भी पता लगना चाहिए कि ये चैनलों के साथ क्या होता जा रहा है। और इसलिए मैं तो आपको वो हकीकत बताऊंगा कि ना मैं परी बेचता हूं, ना मैं परी ट्रांसफर करता हूं। इन दो चीजों पे तो मैं लानत भेजता हूं कि ट्रांसफर करने वाले पे भी लानत भेजता हूं, और परी ऑनलाइन भेजने पर कि मैं जी आपके पास परी ऑनलाइन भेज रहा हूं, इस पे भी मैं लानत भेजता हूं। क्योंकि 10, 20, 50 और 30,000 और ज्यादा से ज्यादा लाख हो जाएगा। इस तरह का पैसा कमाने से बेहतर है, और इस तरह की बद्दुआएं जो लोग आपको देते हैं, ये आमिलों में आपसे बात कर रहा हूं कि तुम जिस लोगों का पैसा लूटते हो, वो लोग तुम्हें बद्दुआएं देते हैं।
اور یہ بات ذہن میں رکھنا کہ قیامت کے دن بندے کی اللہ پاک وہ دعائیں بتائیں گے، یہ دعائیں تم نے مانگی تھیں اور یہ ہم نے قبول کی، یہ نہیں کی، اس کے بارے میں اس کے لیے یعنی یہ ہم نے آپ کو یہ نعمتیں دی۔ اور کیا ہوگا کہ ایک بندہ لایا جائے گا جس کی اتنی نیکیاں ہوگی، اگر پہاڑ پہ رکھیں گے تو پہاڑ دھس جائے گا، لیکن وہ بندہ جہنم میں چلا جائے گا۔ تو صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جس کا مفہوم ہے کہ کس طرح وہ چلا جائے گا کہ اگر پہاڑ پہ اس کی نیکیاں، کہ یہ وہ بندہ ہوگا کسی کا حق کھایا ہوگا، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کو دھوکہ دیا ہوگا، کسی کی کچھ یعنی کچھ، تو لوگوں کے سب سے پہلے تو اس کی نیکیاں ان کو دی جائیں گی کیونکہ ادھر پیسہ تو چلے گا نہیں۔ پھر جب اس کے پاس نیکیاں ختم ہو جائیں گی، پھر لوگوں کے گناہ اس پہ ڈال دیے جائیں گے اور اس ڈالنے کی وجہ سے یہ بندہ دوزخ میں چلا جائے گا۔ تو اس لیے اس طرح کے عاملوں سے بچیں۔ اور پھر کچھ لوگ ایسے بھی ان کے پاس ہیں جو جھوٹی ویڈیو دے رہے ہیں، کہ مجھے انہوں نے پری دی، پری نے میرے کام کیے، انہوں نے مجھے پری دی، پری نے میرے کام کیے، کچھ لڑکیاں ہیں، کچھ لڑکے ہیں، اس طرح کے بھی لوگ۔ تو یہ سب لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، سب لوگ غلط بیانی کر رہے ہیں، 100% جھوٹ بول رہے ہیں۔ انہوں نے تو پری کو کیا دیکھنا، انہوں نے تو کبھی دیکھی نہیں ہوگی، بلکہ ان کے علاوہ جو ہوں گے ان کو بھی کبھی پری نظر نہیں آئی ہوگی۔ تو کوئی اگر کہتا ہے کہ انہوں نے پری دی ہے تو وہ مجھ سے آئے اور مجھے بتائے کہ میں نے پری دیکھی ہے یا مجھے پری انہوں نے دی ہے، یا پری میں بیٹھتا ہوں اور یہ بندہ پری لائے، پری کے پیسے لائے، سارا کچھ کرے، یہ جو کہے گا اور میں میڈیا کے سامنے بیٹھ کے اس کے ساتھ بات کر لوں گا۔ تو اس لیے اس جیسے عاملوں سے بھی بچیں، اس جیسے فراڈی عاملوں سے بھی بچیں، اور اس طرح کے عامل جو آپ کو پری کے نام پہ لوٹتے ہیں، آپ کو جن کے نام پہ لوٹتے ہیں، آپ کو دھمکی دے کے لوٹتے ہیں، آپ کو اس طرح کا لوٹتے ہیں کہ یہ لوگ بعد میں سال ہا سال اس عامل کو بد دعائیں دیتے رہتے ہیں۔ اور اس طرح کے جو آپ کو گمراہ کرے، جو آپ کو غلط چیزیں بتائے، جو آپ کو عقیدے کے اللہ اور رسول کے خلاف چلائے، جو آپ کو بری باتیں کہے، جو آپ کو تفرقے کی باتیں کہے، جو آپ کے اندر لڑائی اور جدائی ڈالنے کے عمل آپ کو بتائے، جو آپ کو اس طرح کا کہے کہ وہ عمل آپ نے کبھی سنے نہ ہو، دیکھے نہ ہو، کیے نہ ہو، اس طرح کے عامل کے بائیکاٹ کریں، اس طرح کے عاملوں کا بائیکاٹ کریں۔ اور اس لیے بائیکاٹ کریں کیونکہ ایمان کے 3 درجے ہیں۔ پہلا درجہ ہے اس کو ہاتھ سے روکو، اگر یہ طاقت آپ میں نہیں ہے تو پھر اس کو زبان سے روکو، اگر یہ طاقت بھی آپ کے اندر نہیں ہے تو پھر دل کے اندر اس کو برا جانے۔ تو اس لیے اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ شیئر کیجئے، جتنا ہو سکے اس کو شیئر کیجئے، تاکہ یہ بندہ آج کے بعد نہ کسی کو فون پہ دھوکہ دے سکے، نہ آن لائن دھوکہ دے سکے، نہ کوئی اس کی تسبیحوں کے اوپر اعتبار کرے، نہ اس کے کوئی سیب اور ٹماٹروں کے اوپر اعتبار کرے، اور نہ ہی کوئی اس کی دھمکیوں کے اوپر اعتبار کرے۔ اور اس بھائی سے میں یہ کہتا ہوں کہ عملیات کو چھوڑ کے اللہ سے معافی مانگ کے اللہ سے حلال کے رزق کی دعا کرے، اللہ سے حلال کے رزق کی دعا کرے۔ اس لیے میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ اس کی ہر چیز کا بائیکاٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔